सोने से कबल किताबें पढ़ने की आदत डालो। इससे जब आंखें थकेंगी तो आपको ज्यादा अच्छी नींद आएगी। शाम के वक्त आलू का इस्तेमाल ना ही करें तो अच्छा है। इससे बवासीर की बीमारी हो सकती है। जिन छोटे बच्चों को गैस की प्रॉब्लम हो जाए और वो इस वजह से बहुत रोते हो, तो ऐसे में बच्चे की नाक में और पेट पर तेल की मालिश कर दिया करें, सुकून महसूस करेंगे। मोटी औरतें अपनी नाक में लीमू का कतरा डाल दें, चंद दिन में वजन में कमी महसूस होने लगेगी। नाजरीन, सोने से कबल चाय का इस्तेमाल बिल्कुल तर्क कर दें। यह दिमाग को कमज़ोर करती है और आपकी नींद में खलल पैदा करती है। हमल जल्दी ठहराना है तो इसबगोल में बादाम मिलाकर खाया करें, जल्दी ठहर जाएगा। हामला औरतें मक्खन लाजमी इस्तेमाल करें, हमल में तकलीफ कम होगी और बच्चा बआसानी पैदा होगा। नाजरीन, अगर आप अपने गुर्दे हमेशा सलामत रखना चाहते हैं तो रोज़ाना रात को पेशाब करके सोएं। खाने के फौरन बाद नहाने से आपको लकवा हो सकता है। नाजरीन, रात को सोते वक्त अपने पट्टों की जैतून के तेल से मालिश करके सोएं। आपके पट्टे बहुत मजबूत हो जाएंगे। कच्ची हरी मिर्चें आपके जिस्म की चर्बी को पिघलाती हैं। इनके इस्तेमाल से वजन बहुत तेजी से कम होने लगता है। ज्यादा मीठी चीजें खाने से आपके चेहरे पर वक्त से पहले झुर्रियां आ जाएंगी। चाय पीने की आदत कम से कम कर दे, क्योंकि ये वजन में इजाफे का बायस बनती है। इससे जोड़ों के दर्द में भी इजाफा होता है। चाय के ज्यादा इस्तेमाल से गैस की प्रॉब्लम भी हो जाती है। नाजरीन ग्रामी, सर्द और खुश्क मौसम में रोजाना रात को सोते वक्त या सुबह निहार में अगर दूध में 4 खजूरें पकाकर रोजाना गर्म पिया जाए तो इससे जिस्म ठंड से महफूज रहेगा। खाना बनाते वक्त दुरूद शरीफ का विर्द किया करें। आपके खाने का जायका लजीज हो जाएगा और खाने में बरकत होगी। मूली को रात के वक्त खाने से सख्त गुरेज करो, क्योंकि इसको हजम करना बहुत मुश्किल होता है। नाजरीन, गर्म दूध पीने के बाद पानी ना इस्तेमाल करें, वरना खांसी का मसला हो सकता है। चने, जौ और मकई का आटा मिलाकर खाने से आपकी शुगर कंट्रोल में रहेगी। साग पकाने से कबल अगर इसे खौलते पानी में उबाल लिया जाए तो इसकी लज्जत बढ़ जाती है। अपने रोजमर्रा के खानों में सलाद, गाजर और मूली का इस्तेमाल बढ़ा दें, क्योंकि इनके खाने से आपकी नज़र और मैदा हमेशा ठीक रहेगा। अखरोट दिमाग से मुशाबिह होता है, इसलिए अखरोट खाने से आपके दिमाग को ताकत मिलती है। मक्खन के साथ अदरक मिलाकर खाने से बलगम खत्म हो जाती है। नाजरीन, बाज़ों का तेज गरम चाय का घूंट पीने से या गरम चीज खाने से जुबान जल जाती है। उसकी जलन कम करने के लिए 2 केले खाएं या थोड़ी मिकदार में दूध पिए। खारिश की शामत आ गई, जैतून के तेल में नमक 1 चुटकी मिलाकर जिस्म पर लगाएं। जो औरतें रोजाना मेथी दाने का इस्तेमाल कहवे के साथ करती हैं वो देर तक जवान नजर आती हैं। इसका इस्तेमाल तादेर तंदुरुस्त रखता है। खाने के बाद सौंफ का दाना चबा लो, खाना जल्दी हजम हो जाएगा। कीवी के फल को खाने के बाद बकरी का दूध पीने से हड्डियां पत्थर से भी ज्यादा मजबूत हो जाती हैं और खारिश का मसला भी हल हो जाता है। नाजरीन, हमेशा जवानी चाहते हो तो पुदीने का पानी रोजाना पी लिया करो। आटे में देसी घी और हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे की झुर्रियां नहीं आएंगी। गन्ने का इस्तेमाल दिल की बीमारियों को रोकता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है। नाजरीन, सूरह रहमान रोजाना सुना करो, इससे कैंसर जैसी मूजी बीमारी से बचे रहोगे और आपके रिज्क में बेबहा बरकत हो जाएगी। खट्टी मट्टी चीज खाने से मूड अच्छा रहता है।
خون کی خرابی میں انار کا استعمال بے حد مفید ہے۔ پاؤں پر تیل لگا کر سو جاؤ، نظر تیز ہو جاتی ہے۔ میٹھے مشروبات گرمیوں میں زیادہ بھی استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ بدن میں پانی کی کمی کا باعث بن سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، بچوں کو قد بڑھانے کے لیے کسی بھی طرح کی ادویات کا استعمال نہ کروائیں، بلکہ ان کو ایک بھرپور متوازن غذا استعمال کروائیں۔ خارش اب ایسے بھاگے گی جیسے بلی کو دیکھ کر چوہا۔ بس روزانہ نیم گرم پانی میں لیمو ڈال کر نہا لو، خارش سے چھٹکارا مل جائے گا اور آپ کا جسم نرم و ملائم ہو جائے گا۔ مٹی والے ماحول میں کام کرنے والوں کے پھیپھڑے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ روزانہ ہینڈ فری کا زیادہ استعمال کرنے سے دل کمزور ہو جاتا ہے۔ سیب کھانے سے دانت صاف ہو جاتے ہیں۔ نہارمو سیب کھانے سے معدہ تندرست رہتا ہے۔ نہارمو سیب کا جوس پینے سے دن بھر بھوک نہیں لگتی۔ ناظرین، آملہ 2 تولے رات بھر 1 کلو پانی میں بھگو دیں۔ صبح اس پانی کو چھان کر 3 تولے لیموں کا رس ڈال دیں اور اس سے پانی سے سر دھوئیں اور سر خشک ہونے پر کوئی تیل لگا دیں۔ چند روز یہ عمل کرنے سے بال ریشم جیسے ہو جائیں گے، نرم اور چمکیلے نظر آئیں گے، کالے بھی ہوں گے اور مضبوط بھی ہوں گے۔ جس عورت کے پیٹ میں درد اٹھ جائے وہ سونف استعمال کرے۔ ہائیڈروجن پر آکسائڈ میڈیکل سٹور سے مل جاتی ہے، بالکل پانی کی طرح ہوتی ہے۔ اسے بالوں میں اچھی طرح مل دو۔ جب یہ دوا بالوں میں خشک ہو جائے تو دوبارہ لگا دو۔ 1 دن میں بال کالے سونے کی طرح، تاروں کی طرح سنہری اور چمکدار ہو جائیں گے اور بہت مدت تک رنگت قائم رہے گی۔ کسی قسم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا۔ ناظرین، سٹیل کے برتن میں دودھ پینے سے بچا کرو، اس سے ہاضمہ بگڑ جاتا ہے۔ پلاسٹک کے برتن میں گرم کھانا مت ڈالو، ورنہ یہ کھانا کھانے سے آپ کو کینسر ہو سکتا ہے۔ سونے سے قبل کشمش کھا لینے سے بدن کو طاقت ملتی ہے۔ اگر ہر وقت بھوک لگی رہتی ہو تو اپنے ساتھ کشمش رکھا کرو اور بھوک لگنے پر 3 دانے کھا لیا کرو۔ ناظرین، اگر آپ اچھی صحت چاہتے ہو تو صبح ناشتے میں مغز، اخروٹ، پستہ، بھنے ہوئے چنے، کشمش، بادام کھایا کریں۔ دوپہر کے وقت مسور کی دال، مچھلی، انڈے، پالک، کریلے، مٹر، بھنی ہوئی کلیجی، ٹماٹر اور سلاد کھایا کریں۔ سونے سے قبل نیم گرم پانی کے 3 گھونٹ پی لیے جائیں تو ساری زندگی آپ کے معدے کے اندر سوزش نہیں ہوگی اور نہ ہی معدہ خراب ہونے کا خطرہ ہوگا۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد پیٹ لٹک جائے تو بند گوبھی استعمال کریں۔ پیٹ کی گیس کو ختم کرنا ہے تو جب بھی کھانا کھاؤ اس کے فوری بعد ایک کھجور کھا لیا کرو۔ پیٹ کی گیس بھی ختم ہو جائے گی اور کھانا بھی جلدی ہضم ہوگا۔ بدن میں خون کی روانی بہتر بنانی ہے تو دار چینی کو شکر کے ساتھ کھانا شروع کر دو۔ گلاب کے پھول چہرے پر مل دینے سے آپ کے چہرے کے تمام داغ دھبے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، رات کے وقت بادام کے 3 دانے شہد میں ڈبو کر کھا لیں، دماغ تیز ہو جائے گا۔ نہارمو آڑو کھاؤ، آنکھوں کو طاقت ملے گی۔ جسم کے جلے ہوئے حصے پر پیاز کے ارک میں نمک ملا کر لگانے سے آرام آ جاتا ہے۔ جلے ہوئے حصے پر سرسوں کا تیل اور نمک ملا کر لگانے سے آبلے نہیں پڑتے۔ جلی ہوئی جگہ پر شہد لگانے سے زخم جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ جلی ہوئی جگہ پر انڈے کی سفیدی لگانے سے سوزش نہیں ہوتی۔ جلی ہوئی جگہ پر کپڑوں میں ڈالنے والا نیل لگانے سے ٹھنڈ پڑ جاتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو شدید کھانسی سے بلغم بھی آتی ہے تو اس صورت میں خشخاش 3 گرام لے کر سونے سے پہلے اچھی طرح چبائیں۔ چند دن یہ عمل جاری رکھیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ چند کھجوریں
کتلی سمیت جلائیں اور اس کا سفوف برس کے داغوں پر لگائیں۔ دن میں صرف ایک مرتبہ یہ عمل کریں، برس کے داغ ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، اگر آپ آنکھوں کی روشنی میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو سفید زیرہ کھا لیا کرو۔ دانتوں پر اگر لیموں کا رس لگاؤ تو دانت صاف بھی ہو جائیں گے اور مضبوط بھی ہوں گے۔ ٹوتھ برش پر سرسوں کا تیل اور لیموں کا رس لگا کر دانتوں پر مارو، دانت چمکنے لگ جائیں گے۔ تھوڑی سی ادرک منہ میں ڈال کر چبا لی جائے تو آواز ٹھیک ہو جاتی ہے، اور گلا خراب ہو تو گلا کھل جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو پیشاب ہلکا پیلے رنگ کا آئے تو آپ اندرونی طور پر فٹ ہیں۔ آم کا زیادہ استعمال کرنے سے یورک ایسڈ کی بیماری ہو جاتی ہے۔ ناظرین، جڑواں بچے پیدا کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ کیلے کا ملک شیک بنا کر پی لیا کریں۔ کھانے کے فوری بعد اگر آپ کو نیند آنے لگتی ہے تو آپ کو ذہنی طور پر سکون کی ضرورت ہے۔ پیٹ میں درد رہتا ہو تو نہار منہ دہی کھاؤ۔ موم بتی کا موم پھٹی ہوئی ایڑیوں پر لگا لیا جائے تو پھٹی ہوئی ایڑیاں صاف ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، ساگ میں مکھن ڈال کر کھا لیا جائے تو رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ بہرے سے اونچی آواز میں بات کرنا صدقہ ہے۔ رات کو خالی پیٹ دوڑ لیا جائے تو 50 سال تک دل کی نسیں کمزور نہیں ہوتی اور نہ دل کا دورہ پڑتا ہے۔ ماں اور بچے کا بہترین پیار چھاتی کا دودھ پلانے سے شروع ہوتا ہے۔ ناظرین، جو عورتیں بچوں کو دودھ پلاتی ہیں وہ اجوائن کو یخنی میں ڈال کر استعمال کریں۔ اس سے دودھ کی مقدار میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور بچے کا پیٹ بھی ٹھیک رہتا ہے۔ گردے کے مریضوں کو کیلے کے استعمال سے بچنا چاہیے۔ رات کے وقت ہریڑ کا مربع 2 عدد کھا کر سونے سے جوڑوں کے درد سے نجات مل جاتی ہے۔ گرم دودھ کے بعد پانی استعمال کرنے سے کھانسی کی بیماری ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اگر نیند نہ آ رہی ہو تو تھوڑا سا دودھ گرم کر کے آنکھوں پر مسل دو، نیند فوری آ جائے گی۔ کیلے کے چھلکے کھا لینے سے معدے کی تیزابیت سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ رات کے وقت پیٹ پر لہسن کے رس کا لیپ کرنے سے بڑا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے۔ گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب کھل کر آ جائے گا۔ کھانا کھانے کے فوری بعد کوئی بھی پھل کھانے سے معدے کو نقصان پہنچتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ غریب ہیں، یاد رکھیں آپ کی ایک فیملی ہے جس کو آپ نے پالنا ہے، نہ کہ سوسائٹی جس کو آپ نے متاثر کرنا ہے۔ وزن کم ہے تو سونے سے قبل 1 کپ گرین ٹی پی جائے۔ دن میں 5 مرتبہ سیڑھیاں چڑھا کریں۔ رات کا کھانا مغرب کے فوری بعد کھا لیں۔ ادرک کا عرق چاٹنے سے طاقت بڑھتی ہے۔ ناظرین، دائیں ہاتھ پر خارش کرنے سے آپ کی نظر تیز ہوتی ہے۔ لیموں کا چھلکا چبا لینے سے آپ کا ہاضمہ ہمیشہ ٹھیک رہے گا۔ ناظرین گرامی، ابلے آلو پر کالا نمک چھڑک کر کھا لینے سے آپ کی طاقت میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ گلاب کا پھول سونگھ کر اپنے سرہانے رکھ کر سو جاؤ، آپ کو بہترین پرسکون نیند آئے گی اور آپ اپنے آپ کو اچھا اور تازہ دم محسوس کریں گے۔ گڑ کھانے سے شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ صبح ناشتے میں الائچی کھانے سے سانس نہیں پھولے گا۔ سونے سے پہلے تھوڑا نیم گرم پانی پینے سے گردے صاف رہتے ہیں۔ روزانہ پیاز کے استعمال سے جسم میں تازہ خون بنتا ہے۔ پھل کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے سینے میں تیزابیت ہوتی ہے اور سینے میں جلن بھی ہو سکتی ہے۔ روزانہ صبح ایک تازہ ٹماٹر کھانے سے بال جلدی سفید نہیں ہوتے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے تو دودھ میں چھوارے ابال کر پیئیں۔ ناظرین، بالوں کو لمبے اور گھنے کرنے کے لیے
सरसों के तेल में थोड़ा सा दूध मिलाकर लगाने से बालों को बहुत फायदा मिलता है। अगर आपके सर में दर्द रहता है तो आप चावलों से परहेज करें। कान में मैल जमा हो जाने पर खारिश होने लगती है, जिसको दूर करने के लिए रात को सोते वक्त 2-3 कतरे सरसों के तेल के डालें। ऐसा करने से सुबह तक कान में जमा हुआ मैल बाहर आ जाएगा। नाजरीन, अगर आप सोने से कबल शहद चाट लें तो आपको नींद बेहतरीन आएगी। अगर आपको मैदे की कमजोरी हो जाए तो साबूदाना 1 कप दूध में पकाकर खा लें। इंशाअल्लाह चंद दिन इस्तेमाल करने से मैदे की कमजोरी कैसी भी हो दूर हो जाएगी। नाजरीन, निहार मुँह खजूर इस्तेमाल कर ली जाए तो आपको ग्लूकोज की कमी नहीं होती। शाम के वक्त केला इस्तेमाल करने से सीने में बलगम पैदा हो जाती है। खारिश को दूर भगाना है तो नारियल के तेल में काफूर मिलाकर मुतासरा हिस्से पर लगाएं। घर में बिल्लियां पालने से फालज का खतरा और दिल का दौरा 2/3 कम हो जाता है। जो मुसलसल डिप्रेशन में रहती हैं उनके चेहरे पर झुर्रियां जल्द पड़ने लगती हैं। आप डिप्रेशन को कंट्रोल करना सीखें, आपकी उम्र में इजाफा हो जाएगा। आप अपने पौधों के गमले में चुटकी चीनी की डालकर उनको जिंदगी तवील कर सकते हैं। अंगूर खाया करो, इससे दिमाग तेज होता है। इससे आपके दिमाग की जहानत में इजाफा होता है। नाजरीन, क्या आपको मालूम है ठंडे कमरे में सोने से वजन कम होने में मदद मिलती है। सफ़ेद आटा मैदे के मसाइल बढ़ाता है, बल्कि आंतों की बीमारियों का बायस भी बनता है। बदन में ताकत पैदा करनी है तो घास पर नंगे पांव चल लें। रोज़ाना सलाद में खीरे का इस्तेमाल ज़रूर करें। जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं, ऐसे बच्चों की याददाश्त बहुत मजबूत होती है। नाजरीन, जो लोग बहुत जल्द आपके साथ याराना बनाने में कामयाब हो जाते हैं, ऐसे लोग ही बहुत जल्द आपको धोखा देते हैं। बकरे की चर्बी मर्दाना ताकत बढ़ाती है। नींद पूरी हो जाने के बाद भी आंखों में नींद बाकी रहे तो जान लो दिमाग कमजोर होता जा रहा है। नाजरीन, शर्मगाह पर दाने निकल आए तो सौंफ के पत्तों का पानी हल्दी में शामिल करके शर्मगाह पर लगा लें, दाने खत्म हो जाएंगे। निहार मुंह नीम गर्म पानी पीने से आपके दांत मजबूत हो जाते हैं। सब्ज कच्ची मिर्च खाने से बिनाई तेज हो जाती है। लहसुन का रस और नमक पानी में डालकर पीने से आपके पेट का दर्द खत्म हो जाएगा। नाजरीन, माथे पर हाथ रखकर नहीं बैठना चाहिए, इससे घर में नहुसत पैदा होती है। घर में जो लकड़ी की बनी हुई अशिया मौजूद होती हैं, इनकी सफाई के लिए नमकीन पानी इस्तेमाल करें, जल्दी सफाई हो जाएगी। सोने से पहले सर में कंघा कर लिया करो, इससे बाल गिरने की बीमारी नहीं आएगी। ज्यादा गर्म चीज खा लेने के फौरी बाद ठंडी चीज खाने से दांत गिर जाते हैं। बकरी के दूध में सरसों का तेल मिलाकर बालों में लगाओ, बाल जल्दी लंबे हो जाएंगे। नाजरीन, सेब खाने से खून हरकत में आ जाता है। पालक खाना दिल के लिए बहुत अच्छी चीज है। सर पर रोजाना खालिस सरसों के तेल की मालिश करने से दिमाग को ताकत मिलती है। पेट में दर्द हो तो निहार मुंह दही में इसबगोल का छिलका शामिल करके खा लिया करें। नाजरीन, चॉकलेट खाने से खांसी में आराम मिलता है। दही खाने से आपकी जिल्द जवान और तरोताज़ा रहेगी। जो औरत हमेशा जवान रहना चाहती है वो बंद गोभी खा लिया करे। शर्मगाह पर दाने निकल आए तो सौंफ के पत्तों का पानी हल्दी में शामिल करके शर्मगाह पर लगा ले, दाने खत्म हो जाएंगे। जज़ाकल्लाह।